शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ फिरदौस। आज का वीडियो का टॉपिक है वो है इम्पोर्टेंट साइन टेलिंग दैट ए जिन लिविंग इनसाइड योर हाउस। मैंने इस वीडियो में रिएक्शन दे हंसी टीवी का वीडियो है। जैसे कि इस वीडियो में इन्होंने बताया है ऐसा कौन सा बातें हैं जिसे हम जान सकते हैं जो कि हमारे ऊपर जिन का साया है या फिर हमारे घर में जिन का साया है। तो ऐसा क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं इन्होंने बताया है, इससे हम जान सकते हैं कि आपके घर पे भी जीन है। तो इसे हम कैसे बच सकते हैं, तो इस वीडियो में इन्होंने क्या बताया है इसका पूरा इन डेप्थ में सारा चीज देखेंगे। तो काफी ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक ऐसी पुरस्कार मखलूक है जो कि इंसानों की तरह अक्ल व शऊर रखती है, लेकिन हमारी इसी दुनिया के अंदर किसी और अलग डायमेंशन में हमारे साथ मगर हमसे अलग रहती है। इन्हें भी दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा गया और इस्लामी तालीमात से ये बात साबित है कि जिन्नात इंसानी जिस्म पर कब्जा करने की सलाहियत भी रखते हैं, लेकिन सिर्फ उस सूरत में जब आप इन्हें इसका मौका दें। जब आप एक ऐसा मजबूत किला बन जाएं जिसके गेट पर ना कोई ताला मौजूद हो ना कोई सिपाही मौजूद हो, और इस ताले, इस सिपाही और सिक्योरिटी से मुराद है अल्लाह का जिक्र करना और नमाज की पाबंदी करना। जब भी आप इन चीज़ों में से किसी एक चीज़ को भी छोड़ देते हैं, खास तौर पर अल्लाह के जिक्र या रूहानियत को, तो दरअसल आप अपनी कमज़ोर तरीन हालत के अंदर पहुँच जाते हैं जहाँ से ये शैतानी जिन्नात आपके जिस्म में दाखिल होते हैं। और वैसे तो ये मखलूक कभी इंसानों के सामने इंसानी शक्ल में नहीं आती, लेकिन बहुत ही कम ताकतवर और बहुत ज़्यादा इल्म रखने वाले जिन्नात ही ऐसा करने की सलाहियत रखते हैं। हदीस शरीफ में आता है कि शैतानी जिन्नात इंसान की रगों के अंदर खून की तरह दौड़ते हैं। हदीस मुबारका के अल्फाज का मतलब ये है कि जिन्नात इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल होकर इसके दिल दिमाग पर कब्जा करने के साथ साथ इसे लाइलाज बीमारियों के अंदर भी डाल सकते हैं। लेकिन जिस भी दिन आप इस बात को समझ जाएंगे कि कोई शैतानी जिन्न आप पर मुसल्लत है और फिर से अल्लाह के जिक्र की तरफ लौट आएंगे, तो ये जिन्न ज्यादा दिन आपके जिस्म में नहीं रह सकता। और ऐसा इसलिए कि आपका जिस्म इस जिक्र के बाद ऐसा तपता हुआ तंदूर बन जाता है जिसके अंदर वो चाह कर भी जिंदा नहीं रह पाते। अब यहाँ पर लॉजिकली बहुत सारे लोगों को ये लगता होगा कि जिन्नात जैसी मखलूक को तो खुद आग से पैदा किया गया, तो आग भला जिन्नात को कैसे नुकसान पहुंचा सकती है, या इन्हें जहन्नुम के अंदर भी इसकी सजा आग की सूरत कैसे दी जा सकती है। इसका जवाब है कि जैसे इंसानों को मट्टी से तख्लीक किया गया और मट्टी का एक बड़ा तोदा अगर इंसान को उठाकर इसके जिस्म पर मार दिया जाए तो वो उसको तकलीफ देता है, बिल्कुल ऐसे ही जिन्नात को भी आग के शोले से पैदा किया गया, नाक के आग से, और ये आग इनको भी ऐसी तकलीफ देती है जैसा कि इंसान को। यहाँ पर यह बात याद रखना जरूरी है कि ये शैतानी जिन्नात बिला वजह भी किसी को परेशान नहीं करते, क्योंकि इनकी एक अपनी अलग दुनिया है। जब तक इंसान इन्हें खुद दावत ना दें या फिर इनको परेशान ना करें, क्योंकि बाज़ औक़ात जिन्नात इंसानों के साथ हसद, इंतकाम या फिर किसी खास वजह से दुश्मनी तो रखते हैं, लेकिन इनके अंदर ज्यादा सोचने समझने की सलाहियत इंसानों के कंपैरेटिव बहुत ही कम होती है। ये ज्यादातर बिल्कुल लाई लग होते हैं, यानी किसी आमिल ने या फिर काले जादू करने वाले शख्स ने इनको किसी के पीछे लगा दिया तो ये बिना सोचे समझे उसके पीछे लग जाते हैं, और इसके पीछे इनका अपना कोई मकसद नहीं होता। किसी इंसान के जिस्म पर कब्जा करने के बाद वो इस इंसान को तकलीफ देने या फिर इस पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स किसी ऐसी जगह पर चला जाए जहाँ पर जिन्नात रहते हों, जैसे कोई वीरान जगह, तो वहाँ पर इसका सामना जिन्नात से हो सकता है, और अगर एहतियात ना बरती जाए तो बाज़ औक़ात जिन्नात दुश्मनी या नाराजगी की वजह से इसको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं। जैसे दुनिया में ताकतवर शख्स बदला लेने के लिए किसी कमजोर शख्स को दबाता है, इसे काबू करता है, तो इसी तरह से जिन्नात रूहानी तौर पर इसके जिस्म पर कब्जा करके उसके दिलो दिमाग में वसवसे डालकर ना उम्मीदी पैदा करके ना शुक्री करवाकर इसको रूहानी तौर पर इतना कमजोर कर देते हैं और इतना ज्यादा उसको लाचार बना देते हैं कि वो खुदकुशी करने की नौबत तक पहुंच जाए। लेकिन याद रखें कि वो जबरदस्ती किसी भी इंसान से कुछ भी नहीं करवा सकते। अगर आप खुद की तबीयत के अंदर ये अहम तरीन बदलाव देखें तो समझ जाएं कि या तो आपके साथ कोई जिन मौजूद है या फिर आपके जिस्म पर इसका कब्जा हो चुका है। सबसे पहले तो आप इस शख्स की पर्सनैलिटी के अंदर वाज़े तौर पर बदलाव देखेंगे कि जो शख्स पहले इंतहाई काम, दूसरों की मदद करने वाला और प्यार करने वाला शख्स था, अचानक इसकी तबीयत के अंदर ऐसा बदलाव देखेंगे कि हर वक्त डिप्रेशन के अंदर रहने लगे, इसके अंदर चिड़चिड़ापन और इसका तल्ख रवैया इसका मामूल बन जाए। ये जिन के पोजेशन की एक अलामत हो सकती है। ऐसा शख्स ज्यादातर अपना वक्त वॉशरूम के अंदर गुजारेगा, क्योंकि ये एक ऐसी नापाक जगह है जहाँ पर ये खबीफ शैतानी जिन्नात रहना पसंद करते हैं और यहीं पर इनको सुकून महसूस होता है। मुतासरा शख्स यहाँ पर कई बार घंटों भी गुजार देता है और इसे वक्त गुजरने का एहसास तक नहीं होता। ऐसा शख्स इबादत और नमाज से बिल्कुल दूर हो जाएगा, और जब भी अजान होगी या फिर कुरान पाक की तिलावत होगी तो ये आवाज इसके दिल पर एक बोझ महसूस करवाएगी। वो शख्स कुरान पाक को सुनकर गुस्सा हो जाएगा और हो सकता है कि वहाँ से उठकर चला भी जाए, और अगर वो ऐसा करता है तो समझ जाएं कि ये कोई शैतानी जिन्न है जो कि सबको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। अगर कोई शख्स जिसके अंदर ऐसी गैर मामूली तब्दीली महसूस हो, मिसाल के तौर पर रातों रात कोई ऐसी जबान बोलने लगे जो कि वो पहले नहीं जानता
تھا. اس کی آواز اور اس کے انداز بیان کے اندر بدلاؤ آ جائے یا پھر اس کے اندر اتنی طاقت آ جائے کہ اس شخص کو پکڑنے کے لیے 5 سے 6 لوگوں کی ضرورت پڑے تو سمجھ جائیں کہ یہ صرف وہ شخص نہیں ہے بلکہ اس کے اندر کوئی شیطانی جن موجود ہے. اگر وہ شخص باقی لوگوں سے الگ تھلگ رہنے لگے اور اندھیری اور سنسان جگہوں پر اسے سکون محسوس ہو, ڈپریشن اور غیر ضروری خیالات کے اندر کھویا رہتا ہو, خود کو زخمی کرنا چاہتا ہو, سارا دن اس کو نیند آتی رہے, نہ کچھ کھانے کا دل کرے اور نہ نہانے کو, بات بات پر جذباتی ہو جائے یا پھر اچانک سے کوئی لا علاج بیماری جس کی کوئی علامت ٹیسٹ رپورٹس کے اندر بھی ظاہر نہ ہوتی ہو, وہ دراصل انہی شیطانی جنات کے کام اس وقت ہوتے ہیں جب آپ ان کے علاج کے اندر دیر کر دیں. یاد رکھیں کہ ان شیطانی جنات کی یہ فطرت ہے کہ اگر آپ ان سے ڈرنا شروع کریں گے تو یہ آپ کو مزید ڈرائیں گے, اور اگر آپ ان سے ڈرنا چھوڑ دیں گے تو یہ آپ کو ڈرانا بھی چھوڑ دیں گے. اگر آپ خود ان کو اپنی کوئی کمزوری نہ دکھائیں تو یہ آپ کے قریب بھی نہیں جا سکتے. ایسا شخص خاص طور پر اسلام اور اللہ سے نفرت کرنے لگے گا کیونکہ جنات کو انسانی نسل سے ہی نفرت ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ تمام علامتیں کنفرم نہیں ہیں کہ آپ پر واقعی جنات کا اثر ہے. بعض اوقات جسمانی کمزوری, مینٹل ڈس آرڈر, کسی صدمے یا بیماری کی وجہ سے بھی انسان ان علامتوں میں سے کچھ کو محسوس کر سکتا ہے. ایسی صورت میں پہلے اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں, اپنا میڈیکل علاج بھی ضرور کروائیں. لیکن اگر یہ تمام علامتیں یا پھر زیادہ تر کسی شخص کے اندر نظر آئیں تو جسمانی علاج کے ساتھ ساتھ خود گھر میں اس کے روحانی علاج پر بھی ضرور توجہ دیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے. اس کے علاوہ اگر کوئی جن آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں موجود ہے, آپ کے جسم میں داخل نہیں ہوا تو اس کی علامات بالکل الگ ہیں, اور اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ بلکہ ان کے اندر اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو. اکثر لوگوں نے رات کے وقت یا پھر سنسان جگہوں میں عجیب آوازیں, کسی کے چلنے کی آواز, دروازہ کھلنے یا پھر بند ہونے کی آواز, کسی کی سرگوشی کی آواز یا اگر ہنسنے کی آوازیں سنی ہیں تو یہ جنات کی موجودگی کا ثبوت ہو سکتا ہے. صرف اس صورت میں اگر یہ آوازیں بار بار آتی ہیں اور بظاہر ان کی کوئی ریزن نہیں ہوتی. گھر میں موجود چیزوں کا اپنی جگہ سے ہٹ جانا اور خود بخود گر جانا یا پھر چیزوں کا غائب ہو جانا, بغیر کسی ظاہری وجہ کے تیز خوشبو یا بدبو کا محسوس ہونا, اور اگر یہ خوشبو اور بدبو جو کہ مستقل طور پر محسوس ہوتی ہے اگر کوئی اس کی وجہ نہ ملے تو اسے بھی جنات کی موجودگی کی علامت کہہ سکتے ہیں. بعض اوقات پالتو جانور جیسا کہ بلیاں یا کتے اچانک سے خوف زدہ ہو جاتے ہیں اور کسی ایک جگہ کو گھورنے لگتے ہیں. یہ بھی جنات کی موجودگی کی ایک ممکنہ نشانی ہو سکتی ہے کیونکہ یہ جانور جنات جیسی مخلوق کو بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ ہم انسان نہیں دیکھ سکتے. اس کے علاوہ بار بار ڈراؤنے خواب آنا, خاص کر ایسے خوابوں کے اندر عجیب و غریب قسم کی مخلوق یا پھر اندھیرے کے اندر کوئی سائے جیسی چیز نظر آئے. بعض اوقات لوگ صبح جاگنے پر اپنے جسم پر خراشیں, نیل یا سرخ نشانات کو بھی محسوس کرتے ہیں. اگر گھر کے بچے اچانک رونے لگیں اور کسی چیز سے خوف زدہ ہوں یا پھر رات کے اندر اچانک سے چیخیں ماریں تو یہ بھی جنات کی موجودگی کی ایک علامت ہو سکتی ہے. بعض اوقات گھر میں ایک بھاری پن اور بے رونقی محسوس ہوتی ہے اور گھر کے افراد اکثر بیمار یا چڑچڑے ہو جاتے ہیں. بجلی کی چیزوں جیسے بلب یا پنکھے کا خود بخود جلنا یا بجھنا اور ان چیزوں کا غیر معمولی طریقے سے کام کرنا, ان میں سے تمام علامتیں یا پھر کچھ علامتیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر آپ کے ساتھ کوئی جن بھی موجود ہے. لیکن فکر کی کوئی بات نہیں, کیونکہ اگر وہ جن آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں رہ بھی رہا ہے اور آپ پر قابض بھی ہے تو دونوں صورتوں میں پہلے اس شخص کو روز فجر کی نماز کے بعد سورہ رحمان پڑھ کر ایک گلاس پانی پر دم کر کے اس کو روزانہ پلائیں. سورہ البقرہ کی تلاوت اس کو روز سنوائیں. اپنے گھر کے اندر سورہ البقرہ کی تلاوت کو روز چلائیں. سورہ الفلق اور سورہ الناس کے ساتھ ساتھ اس کو آیت الکرسی کی بھی تلاوت کرائیں, اور یہ سب کچھ رقیہ کے اندر آتا ہے. اور اس کے علاوہ کچھ اور مسنون دعائیں بھی ہیں جو کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں, ان کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. متاثرہ شخص کو نماز کا پابند بنائیں, درود شریف اور اللہ کی ذکر کی تسبیح کروائیں, خاص طور پر آیت الکرسی, کیونکہ جو شخص بھی روزانہ اس کو ایک بار پڑھ لے یا پھر سوتے وقت پڑھ لے تو کسی جن کی مجال ہی نہیں ہے کہ وہ اس گھر کے اندر رک سکے جہاں پر یہ شخص موجود ہے. صدقہ دیں اور قرآن پاک کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں. یہ تمام ذکر مل کر ان تمام شیطانی جنات کو جو کہ آپ کے جسم پر قبضہ کر چکے ہیں یا پھر آپ کے گھر کے اندر موجود ہیں, ان کو اتنا تکلیف دیتے ہیں جتنا انسان کسی تیز دھار آلے سے اپنے جسم پر کوئی کٹ لگا لے. جس بھی گھر کے اندر اللہ کا ذکر ہوگا وہاں پر یہ خبیث جنات کبھی رہ ہی نہیں سکتے. اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ دلوں کا سکون تو صرف اللہ کے ذکر میں ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جیسے کہ اس ویڈیو میں انہوں نے بہت ہی زیادہ اچھا امپورٹنٹ باتیں بتایا ہے جس سے ہم جان سکتے ہیں کہ ہمارے گھر پہ جن کا سایہ ہے کہ یا پھر ہمارے اوپر جن کا سایہ ہے. جیسے کہ بتایا, انسان کچھ ٹائم کے بعد نماز پڑھنا چھوڑ دیتا ہے, قرآن پڑھنا چھوڑ دیتا ہے, اور دیکھو گے ڈپریشن میں چلا جاتا ہے, ہر بار اس کو چڑچڑی لگتا ہے اور ان کے گھر پہ ہی بہت تکلیف آتا ہے, تکلیف سے گزرتے ہیں ان کے گھر میں. تو اس سے آپ جان سکتے ہیں کہ مطلب آپ کا گھر پہ آپ کے اوپر جن
जिन का साया है। नमाज आवाज़ सुन के, कुरान का आवाज़ सुन के हम चिड़चिड़ी हो जाते हैं। तो इस सब से आप जान सकते हो कि आपके ऊपर जिन का साया है। आप बहुत सारे आप स्टोरी रियल में भी आप देखे होंगे, मैं भी बहुत सारे देखी हुई, ऐसे मैं आपको बोल रही हूँ, जैसे कि बहुत सारे आप रियल में देखे होंगे जिसका ऊपर जिन का साया होता है तो वो इंसान मतलब उसको 5-6 आदमी पकड़ के रखते हैं और उसको मतलब नमाज पढ़ना, कहीं जाना, कुरान पढ़ना, ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। जैसे कि इन्होंने बताया, बहुत अच्छा बात बताया, हमको सोने से पहले जैसे कि आयतल कुर्सी हमको पढ़ के सोना चाहिए, इससे हमको कोई खराब ख्वाब नहीं देखेंगे। और भी बहुत सारा सूरा बताया है, जैसे कि हम इसको अगर पढ़ के सोते हैं या फिर दिन में भी हम एक ही बार भी अगर पढ़ते हैं तो इससे हम जो भी हमारे पास जिन का साया होता है वो आस्ते आस्ते खत्म होने लगता है, इससे बताया। और हमको हर एक चीज में सबसे डरना नहीं चाहिए, अगर डरोगे तो ज्यादा डराएंगे, तो इसको हमको डरना नहीं चाहिए। और जैसे बताया, आप अगर बच सकते हो तो हर दिन हमको सोने से पहले आयतल कुर्सी जरूर पढ़ना चाहिए। आई होप आपको भी वीडियो बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अस्सलाम वालेकुम।